लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है नाजरीन के सवालों के जवाब देने का। नाजरीन हमारे वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं, हम उनके सवालों के जवाबात कुरान व हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की सआदतें हासिल करते हैं। दीगर नाजरीन से अर्ज़ है कि आप भी अपने सवालों को कमेंट्स में ज़रूर लिखा करें। इंशाअल्लाह हम आपको भी आपके सवालों का जवाब पेश करने की सआदतें हासिल करेंगे। हमारे नाजरीन में से कि इन्होंने सवाल किए हैं कि नमाज में सलाम फेरने का क्या तरीक़ा है। ये इन्होंने सवाल किया है। माशाअल्लाह बहुत प्यारा सवाल है और इस तरह के सवाल ही सबसे बेहतर होते हैं जो ज़रूरियात ज़िंदगी से जुड़े हुए होते हैं। और ये वो सवालात हैं कि जिनकी हर मुसलमान को सीखने की ज़रूरत है कि नमाज में सलाम कैसे फेरनी चाहिए, सलाम फेरने का सुन्नत तरीक़ा क्या है, क्या बारीकियाँ इसमें हैं, वो सारी बातें इंशाअल्लाह मैं आज आपको वाज़े करूँगा। आप तवज्जो के साथ पूरा बयान सुनिए और बयान सुनकर के दूसरों तक भी पहुँचाइए, चूँकि ये ज़रूरी इल्म है। नमाज हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है और नमाज की तमाम चीज़ों को सीखना ये भी तमाम मुसलमानों पर फ़र्ज़ है। तो किसी एक भाई ने पूछा है, इसका फ़ायदा सभी लोग हासिल कर पाएँ, कसरत से लोग इसको हासिल कर पाएँ, इसके लिए आप इस तरह के वीडियोस को दूसरे मुसलमानों तक पहुँचाने की सआदतें हासिल कीजिए। नमाज में सलाम फेरने का तरीक़ा हदीस मुबारका से साबित है। हदीस से क्या साबित है और फिर हदीस की शरह में उलमाए किराम ने क्या लिखा है, वो सारी बातें मैं आपको पेश करता हूँ। नमाज में सलाम फेरने का तरीक़ा हदीस मुबारका से साबित है। हज़रत आमिर बिन साद अपने वालिद हज़रत साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दाएं और बाएं जानिब सलाम फेरते हुए देखते थे। जब आप नमाज से सलाम फेरते थे तो दाएं और बाएं जानिब फेरते थे, और जब सलाम फेरते थे तो इतना सर घुमाते थे कि यहाँ तक कि रुखे अनवर मोड़ने की वजह से हुज़ूर नबी अकरम अलैहि सलाम के रुखसारे मुबारक की सफ़ेदी देख लेते थे। यानी आका करीम जब सलाम फेरते थे तो चेहरा ठीक ठाक घुमा लेते थे, ऐसा घुमाते थे कि उस तरफ के जो लोग होते थे उनको आका करीम अलैहि सलाम के मुबारक रुखसार की सफ़ेदी नज़र आ जाती थी। ये सही मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है। सही मुस्लिम किताबुल मसाजिद की ये हदीस पाक है, हदीस नंबर 409 है। एक और हदीस पाक में हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दाएं और बाएं यूँ सलाम फेरते हुए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहते कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रुखसार मुबारक की सफ़ेदी नज़र आने लगती। इब्ने माजा की ये हदीस नंबर 906 है। तो ये दोनों हदीस पाक ये बताती है कि आका करीम अलैहिस्सलाम जब सलाम फेरते थे तो चेहरा ठीक घुमाते थे, अच्छा घुमाते थे कि उस तरफ के लोगों को आका करीम अलैहिस्सलाम के रुखसार मुबारक नज़र आ जाता था। तो ये तो हदीस पाक से ये साबित हुई कि इतना घुमाना है। अब ये सलाम में सलाम फेरते वक्त जो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह पढ़ते हैं, कब अपना चेहरा घुमाना चाहिए, किस वक्त घुमाना चाहिए, उसकी भी तफसीलात हदीस पाक के शरह के हवाले से फ़ुक़हा किराम ने जो लिखा है वो भी मैं आपको पेश कर देता हूँ। मज़ीद आखिरी में ये भी पेश करूँगा कि जब आदमी सलाम फेरता है नमाज में तो किसकी नीयत करे, ये बहुत अहम बात है। सलाम किसी को किया जाता है ना, तो नमाज में जब सलाम फेरते हैं तो किसको सलाम करते हैं, नीयत किसको सलाम करने की होनी चाहिए, दिल पे इरादा किसको सलाम करने की होनी चाहिए, इंशाअल्लाह वो भी मैं आखिर में वाज़े करूँगा, इसलिए पूरा वीडियो तवज्जो के साथ सुनिए। नमाज में दोनों जानिब सलाम फेरने का मसनून तरीक़ा, सुन्नत तरीक़ा ये है कि पहले सलाम का आगाज़ उस वक्त किया जाए जब चेहरा किबला की तरफ हो। सलाम फेरने की शुरुआत जब हो ना, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह जब पढ़ना शुरू करें, जब शुरुआत हो अस्सलामु अलैकुम के अस्सलाम जब शुरू करें तो उस वक्त आपका चेहरा किबला की तरफ होनी चाहिए। यानी सलाम पढ़ना जो है वो शुरुआत किबला की तरफ से, यानी कि चेहरा घुमा दे उसके बाद अस्सलामु अलैकुम पढ़े, नहीं, बल्कि शुरुआत जब करे सलाम फेरने की तो उस वक्त चेहरा किस तरफ हो, किबला की तरफ हो। और दूसरे सलाम का आगाज़, यानी एक तरफ जब पहला सलाम पढ़ने की शुरुआत करे चेहरा किबला की तरफ है, शुरुआत करे और सलाम फेरते फेरते चेहरा दाएं तरफ कर लिए, और दूसरा सलाम जो बाएं तरफ करना है उसका आगाज़ इस हालत में करना है कि चेहरा सामने किबला की जानिब हो। जी हाँ, दूसरे सलाम का आगाज़ भी ऐसा करना है कि वो उस वक्त भी चेहरा किसकी तरफ हो, सामने किबला की जानिब हो। एक तरफ सलाम फेरने के बाद चेहरा सामने ले आए, चेहरा किबला की तरफ हो, यहाँ से फिर दूसरा सलाम शुरू करें और अपने बाएं तरफ ले जाएं।
لہٰذا دوسرے سلام کے لیے چہرہ دائیں جانب سے سامنے قبلہ کی طرف لانے کے بعد مزید توقف کی ضرورت نہیں ہے، یہ یاد رکھنا چاہیے۔ دوسرے سلام کے لیے چہرہ جب دائیں جانب سے سامنے قبلہ کی طرف لائیں نا، تو اس میں چہرہ روکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کچھ لوگ چہرہ روک لیتے ہیں، یعنی ایک طرف سلام پھیر کر آ کے سامنے چہرہ روک لیتے ہیں، اس کی حاجت نہیں ہے۔ جی ہاں، نہیں رکنا ہے۔ آئیں اس طرف سے، ایک دائیں طرف سلام پھیر کے سیدھے آئیں، اور پھر آتے آتے ہی جب قبلہ کی طرف چہرہ آ گیا، پھر دوسرا سلام شروع کرتے کرتے چہرہ اپنا بائیں کندھے کی طرف لے جائیں۔ اس میں بیچ میں رکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جی ہاں، ایسے ہی الکوكب الدرری نامی کتاب میں جلد 1 صفحہ نمبر 289 میں ہے، اور ویسے ہی الفقہ الاسلامی نامی کتاب میں بھی اسی بات کا تذکرہ ہے، اور المغنی نامی کتاب میں بھی اسی کا تذکرہ ہے، اور شرح سفر السعادہ میں بھی اسی کا تذکرہ ہے۔ یعنی فقہاء کرام نے بکثرت اس پہ جو کلام کیے ہیں، سبھی کا یہی موقف ہے کہ سلام پھرتے وقت قبلہ سے پہلا سلام شروع کریں، دوسرا سلام بھی جب شروع کرے تو چہرہ اس وقت قبلہ ہی کی طرف ہو۔ ان تمام باتوں سے معلوم ہوا کہ درست طریقہ یہی ہے کہ دوسرے سلام کے لیے چہرہ قبلہ کی طرف 1-2 سیکنڈ کے لیے آئے گا، جس میں السلام کہا جائے گا۔ البتہ اس سے زیادہ یہاں ٹھہرنا مناسب نہیں ہے۔ تو یہ تو سلام کہاں سے شروع کریں گے، کہاں ختم کریں گے، یہ ہوا۔ اب یہ بات بھی واضح رہنی چاہیے کہ سلام پھیرتے وقت آدمی کس کی نیت کرے، کس کو سلام کر رہے ہیں۔ تو یاد رکھیں، جب آپ سلام پھیریں، اگر اکیلے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، 2 طرح کے لوگ ہیں، ایک تو اکیلے نمازی ہیں، اور دوسرے وہ نمازی جو مقتدی ہوتے ہیں امام کے پیچھے، اور تیسرا امام۔ 3 طرح کے نمازی ہیں، ایک امام، مقتدی اور تنہا۔ سب کے لیے الگ الگ نیتیں ہیں۔ اس میں سب کے لیے جو نیتیں ہیں وہ میں پیش کر دیتا ہوں تاکہ تمام لوگوں کے لیے یہ ویڈیو نفع بخش ہو جائے۔ امام جو ہے، امام اگر سلام پھیرے گا، امام سے شروع کرتے ہیں، امام جب سلام پھیریں گے تو نیت کریں گے، جب دائنے طرف سلام پھیریں گے تو دائنے طرف وہ نیت کریں گے نیک جنات کی، فرشتوں کی، اور ان کے داہنے طرف جو مقتدی حضرات ہیں ان کی نیت کریں گے، اور بائیں جانب جب سلام پھیریں گے تو اس وقت بھی نیک جنات، فرشتوں اور اس طرف کے جو مقتدی حضرات ہیں ان کی نیت کریں گے۔ اچھا، یہ تو امام کے لیے ہوا۔ امام کے بعد اب مقتدی کو آتے ہیں۔ جب مقتدی سلام پھیریں گے تو مقتدی کو یہ دھیان رکھنا ہے کہ وہ امام کے داہنے طرف ہیں یا بائیں طرف ہیں۔ اگر امام کے داہنے طرف ہیں، وہ امام کے داہنے طرف اگر مقتدی ہیں تو وہ مقتدی جب سلام پھیرے گا داہنے طرف، تو داہنے طرف سلام پھیرتے وقت وہ صرف نیت کریں گے نیک جنات کی اور فرشتوں کی، اور جب بائیں طرف سلام پھیریں گے، چونکہ اب ان کے بائیں طرف امام ہیں، تو بائیں طرف جب سلام پھیریں گے تو نیک جنات اور فرشتوں کے ساتھ ساتھ امام کی بھی نیت کریں گے۔ اور اگر امام کے بائیں طرف ہیں مقتدی، اگر مقتدی امام کے بائیں طرف بیٹھے ہیں تو وہ جب سلام پھیریں گے دائنے طرف تو نیک جنات اور فرشتوں کے ساتھ ساتھ امام کی نیت کریں گے، اور بائیں جانب جب سلام پھیریں گے تو اس وقت نیک جنات اور فرشتوں کی بس نیت کریں گے۔ یہ تو ہوگا مقتدی کا۔ اور جو تنہا اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں، نہ امام ہے نہ مقتدی ہیں بلکہ اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں، تو وہ دونوں طرف جب سلام پھیریں گے تو ایک ہی طرح کی نیت ہوگی، فرشتوں کی نیت کریں گے اور نیک جنات کی نیت کریں گے۔ دل میں ارادہ ہوگا کہ ہم ان کو سلام پیش کر رہے ہیں۔ یہ تو ہوا سلام پھیرتے وقت کس کی نیت کریں گے۔ اب یہ بات بھی اہم یاد رکھنی چاہیے، جب آپ سلام پھیر رہے ہیں تو آپ کی نگاہیں کہاں ہونی چاہیے، یہ بہت اہم ہے۔ بعض اوقات لوگ نظارے دیکھتے ہیں، آگے دیکھتے ہیں، اور کچھ بھی دیکھنا ہوتا ہے، لیکن حقیقت کیا ہے، سنت طریقہ ہے، کیا دیکھنا کیا چاہیے، وہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ جب سلام پھیرتے ہیں، دائنے طرف سلام پھیریں تو آپ کی نگاہ کندھے میں ہونی چاہیے، بائیں طرف بھی سلام پھیریں تو نگاہیں کندھے میں ہونی چاہیے، یعنی دونوں طرف سلام پھیرتے وقت نگاہیں کندھوں میں ہو، یہی مسنون اور سنت طریقہ ہے۔ تمام باتیں آ گئی، اگرچہ ویڈیو لمبا ہوا لیکن ضروری باتیں ہیں سلام پھیرنے کے تعلق سے، آپ اس کو خود بھی یاد رکھیں، ہو سکے تو اپنی ڈائریوں میں نوٹ کر لیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ویڈیو کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیے گا، اور ہمارے سبسکرائبر بڑھانے میں مدد کرنے کے طور پر اپنوں کے موبائل میں یہ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ہم دین کی پیغام پہنچا سکیں۔ اللہ کریم ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔